खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्दस के मुकद्दस पाक नाम में आमीन। अजीजों, मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मेरे प्यारे बेटियों, बेटों, बहन भाइयों, अजीजों, बुजुर्गों, मैं आज फिर आपके सामने खुदा का कलाम पेश करने वाला हूँ। कई लोग ऐसे होते हैं कि चर्च भी जाते हैं और कलाम को सुनते भी हैं। खुदा के पाक कलाम की बातें, उसके मुंह से निकली हुई सब बातें सुनते भी हैं, लेकिन फिर भी वो भूल जाते हैं। खुदा खुद तालीम देता है उनको अपने पाक कलाम के वसीला से, अपने खादमों के वसीला से, तो फिर भी हम बाद में आकर भूल जाते हैं उस तालीम को। हम नहीं पाते, क्योंकि खुदा खुद कहता है कि मैं तुम्हें तालीम देता हूँ, मैं तुझे तालीम दूंगा। वो अपने पाक कलाम के वसीला ही से देता है, अपने पाक कलाम ही के वसीला से वो हमसे बातें करता है, लेकिन फिर भी हम जो है वो उस पर अमल नहीं करते, उसको नहीं सुनते, वो हमारे ज़हनों में नहीं बसता खुदा का कलाम। तो हम ऐसे होते हैं जैसे वो एक गीत है ना, कि ना हो घोड़ियां खच्चरां वंगर तू, कि कुछ भी नहीं है समझ उन्हां नू। उसी तरह हम घोड़े खच्चरों की तरह सुनकर आ जाते हैं, लेकिन बाद में हम जब चर्च से बाहर निकलते हैं तो फिर वैसे ही हम हो जाते हैं। कई लोग ऐसे हैं जो घोड़े खच्चरा से भी बदतर हैं, क्योंकि उनमें अकल या समझ नहीं होती। बाहर निकलने के बाद ही वो शुरू कर देते हैं, ऐसे जैसे कोई फॉर्मेलिटी पूरी करके आया है। तो फॉर्मेलिटी पूरी नहीं करनी, लिहाजा आपने ऐसा करना है कि इसको आपने अपने दिल में समाना है, इस पाक कलाम पर अमल करना है। हमने घोड़े खच्चरों की तरह नहीं रहना, या घोड़े खच्चरों की तरह हमने नहीं सीखना कि उनके लिए छड़ी होती है, बहुत सारे उनको लगाम और साज पहनाए जाते हैं। तो हम तो इंसान हैं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। आइए खुदा के जिंदगी बख्श पाक कलाम में से देखते हैं खुदा का कलाम क्या फरमाता है हमें। जबूर की किताब उसका 32 बाब और उसकी 8 और 9 आयत में देखते हैं कि खुदा का जिंदगी बख्श पाक कलाम हमें क्या फरमाता है। मैं तुझे तालीम दूंगा और जिस राह पर तुझे चलना होगा तुझे बताऊंगा। मैं तुझे सलाह दूंगा, मेरी नजर तुझ पर होगी। तुम घोड़े या खच्चरों की मानद ना बनो जिनमें समझ नहीं, जिनको काबू में रखने का साज दहाना और लगाम है, वरना वो तेरे पास आने के भी नहीं। अगर उन घोड़ों खच्चरों को साज या लगाम ना पहनाया जाए तो वो हमारे काबू में नहीं आते, वो किसी के काबू में भी नहीं आते। अगर हम उनको साज पहनाते हैं तो फिर वो काबू में आते हैं। लिहाजा हमें साजों की जरूरत नहीं, हम इंसान हैं, अपने आप को खुदा के बेटियां बेटे समझते हैं, इसलिए हमें अकल और दनाई बख्शी गई है। हमें खुदा ने अकल और दनाई बहुत बड़ी बख्शी है, इसलिए हमें खुदा के पाक कलाम को सुनना चाहिए। खुदा फरमाते हैं मैं तुझे तालीम दूंगा और जिस राह पर तुझे चलना होगा तुझे बताऊंगा। यकीनन वो बताता है, खुदा अपनी राहें बताता है, जैसे कि बुजुर्ग यसाया की किताब में लिखा है, तुम्हारी राहें कुछ और हैं,
میری راہیں کچھ اور ہیں، تمہارے خیال کچھ اور ہیں، میرے خیال کچھ اور ہیں۔ تمہاری راہوں سے میری راہیں نہیں ملتی اور میرے خیالوں سے تمہارے خیال نہیں ملتے۔ کیا واقعہ ہی ایسا ہے کہ ہمارے خیال نہیں ملتے یا ہماری راہیں نہیں ملتی؟ کیونکہ خدا تو ہمیں تعلیم دے رہا ہے، میں تجھے صلاح دوں گا، میری نظر تجھ پر ہوگی۔ خدا کی نظر ہم پر ہوتی ہے، وہ ہر لمحہ ہر سانس میں ہمارے ساتھ ہوتا ہے اور وہ ہمیں بتاتا ہے کہ کیا کرنا چاہیے، کیا کیا کرنے کی ہمیں ضرورت ہے۔ کیونکہ ہم انسان ہیں، ہم اس کے بیٹیاں بیٹے ہیں، اس پر ایمان رکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ہی نجات دہندہ ہے، خداوند ہی ایک ہے جس پر ہم نے ایمان رکھنا ہے۔ اسی طرح آئیے ذرا دیکھتے ہیں امثال کی کتاب، اس کا 26 باب، اس کی 3 تا 5 آیت کہ خدا کا زندگی بخش کلام ہمیں کیا فرماتا ہے۔ گھوڑے کے لیے چابک اور گدھے کے لیے لگام، لیکن احمق کے پیٹھ کے لیے چھڑی ہے۔ احمق کو اس کی حماقت کے مطابق جواب نہ دے، مبادا تم بھی اس کی مانند ہو جائے۔ احمق کو اس کی حماقت کے مطابق جواب دے، مبادا وہ اپنی نظر میں جنا ٹھہرے۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ حماقت ہم سے کئی لوگ سوال جواب کرتے رہتے ہیں، احمق ہوتے ہیں، لیکن وہ حماقت رکھتے ہیں اپنے آپ میں، وہ اپنی حماقت میں رہتے ہیں، وہ ہمیں سوال جواب پوچھتے رہتے ہیں، خدا نے یہ کیسے کیا، جیسے کہ مطلب وہ الٹے سیدھے سوال کرتے رہتے ہیں، جیسے کہ جو کوئی بھی آدمی کام کرتا ہے اس کے مطابق جو الٹ یا شیطانی کام کرتا ہے اس کے مطابق وہ خدا کے پاک کلام سے سوال جواب کرتے رہتے ہیں۔ تو وہ لوگ ہیں گھوڑے کھچروں کی مانند، جن کو سمجھ نہیں۔ ہم گھوڑے کھچر نہیں ہیں، نہ ہم نے گھوڑے کھچر بننا ہے، نہ ہمیں سازوں کی ضرورت ہے، نہ ہمیں لگام کی ضرورت ہے کہ لگام ہمیں موڑ کر ادھر کرے، ادھر موڑے، ہم ادھر کو جائیں۔ نہیں، خدا ہمیں خود راستے بتا رہا ہے، خدا ہمیں خود صلاح دے رہا ہے، خداوند کی نظر ہم پر ہوتی ہے۔ خدا کا کلام بتا رہا ہے کہ میری نظر تجھ پر ہوگی۔ خدا کی نظر ہم پر ہوتی ہے، وہ ہمیں جانتا ہے کہ ہم کیا کیا کرتے ہیں، کیونکہ دن ہو رات ہو ہر سانس میں خدا ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ لہذا میرے عزیز بیٹیوں، بیٹوں، بہن، بھائیوں، ہمیں گھوڑے کھچروں کی مانند نہیں بننا، ہمیں خدا کے پاک کلام کو سننا ہے، ہم نے اس پر عمل کرنا ہے۔ جب خدا کے گھر میں جاتے ہیں تو آپ اس کو غور سے سنا کریں اور اس پر عمل کیا کریں، آپ گھوڑوں کھچروں کی طرح نہ بنیں، تاکہ خدا آپ کو برکتوں سے نوازے۔ خدا تب ہی آپ کو برکت دے گا جب آپ خدا کے کلام کو سنیں گے، آپ غور سے دیکھیں گے۔ خدا آپ سب کو اس پاک کلام کے وسیلہ سے بہت ساری برکتیں دے۔ آمین۔